370 वापस नहीं जाएगी। और क्या ये कहना है कि 370 का जिक्र न हो, जाए जहन्नम 370। हमने तो रिकग्नाइज ही नहीं करते कि उनका एक्सेशन लीगल था। तो पता नहीं लोग क्यों ये करते हैं कि 370 पे। दूसरी, भारत के अंदर जो मोदी साहब और उनकी पार्टी की और उनकी अपनी जो पर्सनल पॉपुलैरिटी और स्ट्रेंथ है और उनका, अभी आपको बताएं, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा ने मुलाकात की है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने इदारों की निजकारी का अमल तेज करने का हुक्म देते हुए निजकारी में शामिल इदारों की फहरिस्त और पेशरफ्त रिपोर्ट तलब कर, जिन लोगों से मुकाबला है वो उस हिसाब से देखा जाना चाहिए। लेकिन जहां तक बात है अक्रॉस द, आपको जाके एक परमानेंट मेंबर को परसुएट करना पड़ेगा कि द लॉन्गेस्ट डिस्प्यूट इन हिस्ट्री ऑफ द यूएन, उस पे इमरजेंसी मीटिंग कॉल पड़े। आसान नहीं है। मैं यूएन में रहा हूं। और साथ साथ क्या आप ये कहते हैं कि वो फौरन आपको वीटो आएगा उधर अमेरिका का, ब्रिटेन का, पता नहीं किसका। ओआईसी पे आप जाएंगे, आप उनको एक्सपेल करने के लिए कहेंगे। हम ये जरूर करेंगे कि ओआईसी के पास जाएंगे और कहेंगे कि आपने इनको स्टेटस दिया है, ऑब्जर्वर स्टेटस, ये विड्रॉ करें। वो नहीं करेंगे। सऊदी अरेबिया ने तो मूडी को सबसे बड़ा एजाज दिया है उनका, और यूएई ने सबसे बड़ा मंदिर बनाया है उसका। 6 मिलियन हिंदूज हैं सऊदी अरेबिया में। तो देखिए, थोड़ा सा आप अपना दिमाग इस्तेमाल करें। ये इमोशनल रिएक्शन ऑल द टाइम, ठीक है, इट डज नो गुड। क्या कहा है एक स्टेप लेके इसने इंडियन सोसाइटी को डिवाइड किया है कि नहीं किया है? उसने हमेशा से डिवाइडेड ही रखा है सर इंडिया को। तो एक एक, ही इज ऑलवेज बीन अ पोलराइजिंग फिगर। सर मोदी तो हमेशा से पोलराइजिंग फिगर है। So he has divided Indian society. I mean, it's a very big thing. India is divided on the issue of Kashmir. ये unity था इनके पास, ये एक होते थे। दूसरी बात, ये opposition और government एक एक के गले पे, they're each other's throats. Indian Muslims have never been so alienated. इस वक्त आज वो जितना नफरत करते हैं उनकी गवर्नमेंट में, जितना वो डरे हुए हैं, जितना वो सोच रहे हैं कि ये किस किस्म की मुल्क में हम हैं। कश्मीरीज आर रनिंग, फ्लॉकिंग टू जॉइन द मुजाहिदीन, और हम उनको इंशाअल्लाह लीथल एड देंगे कि उन पाकिस्तान से जो रिएक्शन की, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। और ये बड़ा एक तरह का, जिसको आप कहते हैं ना कि फूड फॉर थॉट, एक लम्हा फिक्रिया के तौर पे इसको देखा जाना चाहिए। चूँकि बुनियादी तौर पे जाहिर है कि सोशल मीडिया भी पाकिस्तान में आज़ाद नहीं है। जो लोग समझते हैं सोशल मीडिया आज़ाद है, उनको भी ये बड़ी गलतफहमी है। मोस्ट ऑफ द सोशल मीडिया जो है वो इस वक्त भी उन लोगों के हाथों में है, जो वही लोग हैं जो पहले से, जिनका रवायती मीडिया पे इख्तियार है, और जो कुछ रवायती मीडिया पे आता है उसी को फिर सोशल मीडिया पे ट्रांसफ़र किया जाता है। जो प्राइवेट सोशल मीडिया है वो तो अभी स्ट्रगल कर रहा है अपनी जगह बनाने के लिए। तो इस तरह की जो कैंपेन्स होती है उसमें गवर्नमेंट इंटरेस्ट जो है और मुल्क की जो इनविजिबल फोर्सेस का हाथ और उनकी आशीर्वाद जो है वो ज़रूरी होती है। अब आप ये बताएं कि ये रिएक्शन 2019 से लेके 5 अगस्त जब ये डिसीजन हुआ था, एक बहुत ही बड़ा जो है लाइफ चेंजिंग किस्म का डिसीजन आप उसको कह सकते हैं, तो ये रद्द अमल उस वक्त क्यों नहीं हुआ? सोशल मीडिया तो उस वक्त भी वहीं पड़ा था और इसी तरीके से था। तो इसलिए नहीं हुआ कि आपकी जो रूलिंग एलीट थी वो उस वक्त लोगों के पाँव पड़ रही थी कि अगर हम लोगों ने कोई रिएक्शन किया तो इससे पाकिस्तान की अपनी सिक्योरिटी खतरे में पड़ जाएगी और कश्मीर करते करते हमारे हाथ से जो है वो पाकिस्तान भी जाएगा। यानी इस तरह लोगों को डरा के चुप कराया गया कि उस वक्त जो मोदी साहब ने पोजीशन इख्तियार की और जिस सख्ती का इजहार किया, उसकी वजह से आप इसको अगर थर थर कांपना कहें, पाकिस्तान की रूलिंग एलीट के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल करें, तो मैं समझता हूँ कि मुनासिब लफ्ज़ है कि ये थर थर कांपने वाली बात ही उन्होंने की कि जब लोगों के साथ उन्होंने इस तरह की पर्सनल अपील्स करनी शुरू कर दी कि आप जो है वो खामोशी इख्तियार करें। तो अब आगे तो उनको रिएक्शन वो किस बात पे दे रहे हैं
اس وقت جو ہے وہ جموں کشمیر کی ایز وی اسپیک 3 منٹ پہلے تک جب میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں تو پوزیشن یہ تھی کہ اسٹیٹ آف جموں اینڈ کشمیر جو ہے وہ مکمل طور پہ بھارت کے کنٹرول میں ہے. اس کو نام آپ کچھ دے لیں, کچھ لوگ انڈین زیر انتظام جموں کشمیر کہیں گے, کچھ لوگ اسٹیٹ آف جموں اینڈ کشمیر کہیں گے, لیکن اس وقت آفیشلی وہ علاقہ جو ہے وہ یونین ٹیریٹوری آف انڈیا ہے. کانسٹیٹیوشنلی لیگلی اس وقت جو اس کی پوزیشن ہے, اس کانسٹیٹیوشنل اور لیگل پوزیشن کو یو کین آلویز چیلنج, اور ہزاروں لاکھوں لوگ چیلنج کرتے ہیں, اور فیوچر میں بھی ایسا ہوتا رہے گا. میں اس کی بات نہیں کرتا, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ان فیکٹ گراؤنڈ پہ سچویشن کیا ہے, زمینی حقائق کیا ہے کہ وہ یونین ٹیریٹوری آف انڈیا ہے تو اس کا پرائم منسٹر وہاں کی سیر کر رہا ہے یا وہاں پہ کسی الیکشن کمپین میں جا رہا ہے, تو آپ ہوتے کون ہیں یہ بیان دینے والے کہ جی وہ کیوں گئے؟ وہ آپ سے پوچھ کے جائیں گے. جب آپ کی کوئی سٹینڈنگ ہی نہیں ہے کسی بھی طریقے سے, کوئی انٹرنیشنلی یا نیشنلی کوئی لیگل سٹینڈنگ ہی آپ کی کوئی نہیں ہے, کوئی کسی طریقے کی کوئی کمپین ہی نہیں ہے, کوئی کسی طریقے کا کوئی موقف ہی نہیں ہے, تو کیا وہ اس ملک کا پرائم منسٹر جو ہے وہ اپنے مختلف علاقوں میں یا جو علاقے ان کے زیر انتظام ہیں یا زیر کنٹرول ہیں وہ آپ سے پوچھ کے جائیں گے؟ ایک بات یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو آپ 500,000 کروڑ کی بات کر رہی ہیں کہ خرچ کر دیا ایگریکلچر پہ, 4,000 کروڑ اتنا خرچ کر دیا, انڈسٹری پہ, ٹوریزم کھول دیا, یہ اس کو کہتے ہیں غریبوں کے سامنے پیسے گننے والی بات آپ کر رہی ہیں. غریبوں کے سامنے پیسے گننا جو ہے اس کو ایک بہت بڑا غیر اخلاقی قسم کی حرکت سمجھی جاتی ہے. یہ پیسے سارے اگر آپ کشمیر پہ اپلائی کریں, 500,000 کروڑ ہے یا 600,000 کروڑ ہے, تو انڈین روپیہ بھی ظاہر ہے اس حساب سے اگر آپ دیکھیں گے تو پاکستانی تو پھر یہ 1500-1800 کروڑ سے بھی اوپر چلا جائے گا. تو یہ لائف چینجنگ قسم کی انویسٹمنٹس ہیں جنہوں نے الٹیمیٹلی کشمیری لوگوں کی زندگی کو متاثر کرنا ہے مختلف طریقوں سے. وہ اس کو مانے نہ مانے, ہم اس کو مانے نہ مانے, لیکن حقیقت جہاں پہ اتنا بڑا پیسہ پمپ ان ہوگا تو اس کی ظاہر ہے ایک ڈیفینیٹ آؤٹ پٹ تو نکلے گا. اس کے ساتھ جو لوگوں کے روزگار جڑے ہیں اور جڑیں گے, اس کی وجہ سے جو لوگوں میں پراسپیرٹی آئے گی, اس کی وجہ سے جو غربت کی سطح نیچے ہوگی. ویسے میں آپ کو بتا دوں کہ اسٹیٹ آف جموں اینڈ کشمیر میں جو سٹیٹس ہیں, اسٹیٹسٹکس ہیں, وہ پہلے ہی بتاتے ہیں کہ کہیں انڈین ریاستیں جو ہیں 29 ریاستیں, ان کے مقابلے میں آج بھی جو جموں کشمیر کی جو سٹیٹس ہیں وہ بتاتے ہیں کہ ان کی پوزیشن معاشی اعتبار سے بہتر ہے. مرزا صاحب, یہ جو آپ نے پیسے گننے کی بات کی غریب کے سامنے, تو آپ کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان اس وقت ظاہر ہے جس غریبی میں ہے تو اس کے سامنے یہ پیسے گنے گئے ہیں؟ جی, پاکستان نہیں, پاکستان کے زیر انتظام کشمیر, جس میں آپ نے ٹوریزم کی بات کی, پاکستان میں تو یہ 3-4 جرنلوں کا 2-3 مہینے کا خرچہ ہے. ان کے لیے یہ کون سا پیسہ ہے؟ تو وہ بات تو آپ آزاد کشمیر کی کر رہے ہیں نا, اس کے زیر انتظام. جی, یہ اتنا بڑا پیسہ وہاں پہ اس وقت لگ رہا ہے جو لائف چینجنگ ہے, اور اس وقت بھی ان کی پوزیشن کسی بھی اعتبار سے کسی یونین ٹیریٹوری یا اسٹیٹ کے مقابلے میں اتنی بری نہیں.